आंखें झूठ, नजारा झूठ, ये जो है सारा झूठ। हमें आज कहो फिर अपना, बोलो आज दोबारा झूठ। को तेरी हम भुला ना सके। हाल बदलते रहे, ख्याल बदलते रहे, हम नहीं बदले, सवाल बदलते रहे। लगी रही आग दिल में मुसलसल कफील, लोग बदलते रहे और साल बदलते रहे। चल जर ही जावांगी। तू जो बदला, बदल गए हम भी। प्यार करते थे, बंदगी तो नहीं। जिंदगी अपनी गुजर जाएगी बाहर सूरत, तू कोई शर्त जिंदगी तो नहीं। कुछ न रह सका जहां, वीरानियां तो रह गई। कुछ न रह सका जहां, वीरानियां तो रह गई। तुम चले गए तो क्या, कहानियां तो रह गई। जिंदगी कुछ तो बता। एक पल में एक सदी का मजा हमसे। अरे वाह वाह वाह। एक पल में एक सदी का मजा हमसे पूछिए। 2 पल की जिंदगी का मजा हमसे पूछिए। और भूले हैं रफ्ता रफ्ता उन्हें मुद्दतों में हम, किस्तों में खुदकुशी का मजा हमसे पूछिए। अगर तुम हुस्न चाहते हो, अगर तुम हुस्न चाहते हो, मेरे चेहरे पे मत जाओ कि चेहरे बुझ भी जाते हैं। मेरी कामत को मत देखो कि कामत टूट जाती है। तलब है हुस्न की गर तो मेरी गहराई में झांको, मेरे अंदर जो इंसान है वो सबसे खूबसूरत है। तेरी गलियां गलियां तेरी गलियां। ते को लोड़े सोने लोकां दी संगती, असां सोने नहीं पर मुखलिसां। रुके तो चांद चले तो हवाओं जैसा है, रुके तो चांद चले तो हवाओं जैसा है। ये शख्स धूप में देखो तो छाँव अब तेरी याद से वहशत नहीं होती मुझको। अच्छा जी। जख्म खुलते हैं, अजियत नहीं होती मुझको। अब कोई आए चला जाए मैं खुश रहता हूँ। अच्छा जी। अब किसी शख्स की आदत नहीं होती मुझे। सांवरे सांवरे। थामते थामते यूं भी होता है, हाथ हाथों से छूट जाते हैं। उनके सीने में दिल नहीं शायद, जो दिसंबर में रूठ जाते हैं। अर्ज किया है, जो किस्मत में नहीं उससे गिला नहीं करते। जो किस्मत में नहीं उससे गिला नहीं करते। कुछ लोग तो मिलकर भी मिला नहीं। सुना है रोज मिलने से कम होती है मोहब्बत, सुना है रोज मिलने से कम होती है मोहब्बत। यही सोच कर तो हम आपसे मिला नहीं करते। जी करदा है उच्ची उच्ची रोवां मैं, जी करदा है उच्ची उच्ची रोवां मैं। कोई ना होवे, तू होवे या होवां मैं। ते अपने आप च लुकिया तेनू वेखण लई, अपने आप च लुकिया तेनू वेखण लई। मुड़ मुड़ शीशे सामने होवां मैं। ही है सूरत अपनी। उसके नजदीक गमे तरके वफा कुछ भी नहीं। मुतमईन ऐसा है कि जैसे हुआ कुछ भी नहीं। अब तो हाथों की लकीरें भी मिटी जाती हैं, उसको खो के मेरे पास रहा कुछ कुछ इस तरह से आज वो पहलू नशीं रहे, जब तक हमारे पास रहे हम नहीं रहे। कुछ इस तरह से आज वो पहलू नशीं रहे, जब तक हमारे पास रहे हम नहीं रहे। दर्दो गमे फिराक के इस सख्त दौर में हैरान हूं कि आप फिर भी इतने हंसी रहे। चांद के हुस्न पर हर शख्स का हक है, मैं उसे कैसे कहूँ रात को निकला न कर।
میں خیال ہوں کسی اور کا، مجھے سوچتا کوئی اور ہے، سر آئینہ میرا عکس ہے، پس آئینہ کوئی اور۔ تو جو ملا لو چاند آسماں کا ہو یا زمین کا نصرت، چاند آسماں کا ہو یا زمین کا نصرت، قوم باز آتا ہے انگلیاں اٹھ۔ پنجابی میں کہتے ہیں کہ مطلب ہووے تے نور محمد، نہ ہووے تے نورا، کوئی کسے دا یار نہیں بیلی، جدو کم ہو جائے پورا۔ سجنا جے تو ہاسے دتے دکھ بھی اچھے خاصے دتے، سجنا جے تو ہاسے دتے دکھ بھی اچھے خاصے دتے، لوکاں نے تا گل ہی کیتی تو تا کھول خلاصے۔ یاد ہے تم کو وہ حسن پر جب شباب آتا ہے، حسن پر جب شباب آتا ہے ایک نیا انقلاب آتا ہے، حسن پر جب شباب آتا ہے ایک نیا انقلاب آتا ہے، اور ان کو بھیجا ہے نامہ عشق، دیکھیے کیا جواب آتا ہے، اور ان کا حسن دیکھنے کے لیے رات کو ماہتاب آتا ہے۔ کوئی نہیں آسماں پہ تم سے روشن، یہ رخ پرور جمال آنکھیں، یہ رخ پرور جمال آنکھیں، قسم خدا کی کمال آنکھیں، یہ رخ پرور جمال آنکھیں، قسم خدا کی کمال آنکھیں، ہزار ان سے قتل ہوئے ہیں، ہزار ان سے قتل ہوئے ہیں، خدا کی بندی سنبھال آنکھیں۔ اللہ ایک ایسی نظم کہوں، ہم تیری قید سلاسل کے سبب زندہ ہیں، تیری تحویل سے جائیں گے تو مر جائیں گے، تیری گلیاں گلیاں تیری۔ یہ میں ہی جانتا ہوں کہ دل کی منڈیر پر، یہ میں ہی جانتا ہوں کہ دل کی منڈیر پر کس طرح پیش آئی ہوائیں چراغ، ایک گرم جوش دل اسے لے کر چلا گیا، ایک گرم جوش دل اسے لے کر چلا گیا، ہم کام لیتے رہ گئے ٹھنڈے دماغ سے۔ وہ جھوٹ بول رہا تھا بڑے سلیقے سے، وہ جھوٹ بول رہا تھا بڑے سلیقے سے، میں اعتبار نہ کرتا تو اور کیا کرتا۔ ہوئی مدت کہ تیری دید کو ترسی آنکھیں، ضبط جیسا بھی ہو کون اتنا صبر کرتا ہے، اور تیرے ہجر کے مارے ہوئے بیماروں پر نسخہ لقمان بھی ہو تو کہاں اثر کرتا ہے۔ یاد ہے تم کو وہ جب دل، کبھی کبھی تو میرے دیکھنے کو دیکھا کر، کبھی کبھی تو محبت سے دیکھتا ہوں۔ تیری رضا بھی تو شامل تھی میرے بجھنے میں، تیری رضا بھی تو شامل تھی میرے بجھنے میں، میں جل اٹھا ہوں تو یہ بھی کمال تیرا۔ اسی جگہ پر جہاں کہیں راستے ملیں گے، اسی جگہ پر جہاں کہیں راستے ملیں گے، پلٹ کے آئے تو سب سے پہلے تجھے ملیں گے، اگر کبھی تیرے نام پر جنگ ہو گئی تو ہم ایسے بزدل بھی پہلی صف پہ کھڑے ملیں گے۔ او تیرے نظر میری طرف چھوڑنے والے، او تیرے نظر میری طرف چھوڑنے والے، ہو خیر تیری مجھ پہ ستم توڑنے والے، آئینہ دل ٹوٹا تو آواز یہ آئی، صدقے تیری ٹھوکر کے مجھے توڑنے والے۔ یاد ہے تم کو، جس طرح مقافات عمل ہوتا ہے، جس طرح مقافات عمل ہوتا ہے، محبت کا بھی نیم البدل ہونا چاہیے، یہ جو گنجائش ہے مجھے نہیں منظور، تیسرا شخص واجب القتل ہونا چاہیے۔ یہ مخمور آنکھیں جو بدلی ہوئی ہیں، کبھی ہم نے ان کے ہیں صدقے اتارے، کبھی پھر ملاقات ہو جائے ہم سے، بچا کر نظر کو گزر جائیے۔ بس مقدر دا لکھیا پلٹ نہ سکے،
बस मुकद्दर दा लिखिया पलट ना सके थींदे थींदे सनम थी जुदा थी गए प्यू दी पग थले उस दी वफा मर गई कुछ वफादार रिजवे मैंने इस दोस्ती में खुद को हराया है, मैंने इस दोस्ती में खुद को हराया है, मैंने इस यारी में दोस्तों को खुद पर हंसाया है। ए मेरे मासूम जाने जिगर दोस्त, तूने ज्यादा कुछ नहीं एक सच्चा दोस्त गवाया है। जब भी छत पे जाओ, जब भी छत पे जाओ नाज दिखाने आ जाते हैं, जब भी छत पे जाओ नाज दिखाने आ जाते हैं, कैसे कैसे लोग हमारे जी को जलाने आ जाते हैं। हम वो महरूम तमन्ना के भरी दुनिया में अपने हिस्से की मोहब्बत भी नहीं। गुस्से विच ना आया कर, गुस्से विच ना आया कर, ठंडा करके खाया कर। मन दे अंदर झाड़ू दे, अंदर बाहर सफाया कर। प्यार दे बूटे लांदा जा, प्यार दे बूटे लांदा जा, पूरे पिंड ते साया कर। मैं आह भरूं तो हाय करे। मैं तो वो शख्स हूँ हर हाल में ढल जाता हूँ, मैं तो वो शख्स हूँ हर हाल में ढल जाता हूँ, और ये लोग अदाकार समझते हैं। लोग तो लोग थे जी भर के खसारा करते, लोग तो लोग थे जी भर के खसारा करते, कम से कम तुम तो ना नुकसान हमारा करते। लोग तो लोग थे जी भर के खसारा करते, कम से कम तुम तो ना नुकसान हमारा करते। और कर तो लेना था तुम्हारे साथ गुजारा, लेकिन अब तेरे साथ भी करते तो गुजारा करते। ना हमारा हुआ ना तुम्हारा हुआ। मैं अभी इस शहर के लोगों के गम ही लिखता हूँ, मैं अभी इस शहर के लोगों के गम ही लिखता हूँ, अपनी ज़ात के बारे में कम ही लिखता हूँ। वाह, बहुत अच्छे। उसे बताए कोई जाकर कि वो मुझसे बिछड़ नहीं पाया, उसे बताए कोई जाकर कि वो मुझसे बिछड़ नहीं पाया, मैं अभी भी अपने तारुफ में हम ही लिखता हूँ। बताओ याद है तुमको वो जब उसको पहलू में बिठाकर उसे तकने का नशा, उसको पहलू में बिठाकर उसे तकने का नशा, किस कदर हो गई चेहरे पे जरूरी आंखें। बहुत अच्छे। शामें गमगीन गुजरती रहीं, दिल भी हाथ से जाता रहा। शामें गमगीन गुजरती रहीं, दिल भी हाथ से जाता रहा। हम चांद के पास बैठे रहे, चांद भी हाथ से जाता रहा। खामोशी शोर जब मचाती है, वाह, खामोशी शोर जब मचाती है, भीड़ में जाकर बैठ जाती है। कम से कम इतना ताल्लुक तो निभाएंगे कि हम, कम से कम इतना ताल्लुक तो निभाएंगे कि हम, जब तलक खुद न बिगड़ जाएं संवारेंगे तुम्हें। ये दोस्ती सोनिया नाल नहीं करनी, दोस्ती सोनिया नाल, दोस्ती सोनिया नाल नहीं करनी, करनी है फिलहाल नहीं करनी। ते दिल दा की ये दे देने आ, दिल दा की ये दे देने आ, पर तुसी दिल दी संभाल नहीं करनी। याद है तुमको वो जब दिल। किससे मेरी उल्फत के जो मरकूम हैं सारे, किससे मेरी उल्फत के जो मरकूम हैं सारे, आ देख तेरे नाम से मासूम हैं सारे। किससे मेरी उल्फत के जो मरकूम हैं सारे, आ देख तेरे नाम से मासूम हैं सारे। शायद ये ज़र्फ है कि मैं खामोश हूँ अब तक, वरना तो तेरे ऐब भी मालूम है सारे। बदल गया
کچھ لوگ انج بھی اپنی تقدیر بدلتے ہیں، ایک کم نہ کرے تے دعا تعویذ بدلتے ہیں، تے ہر واری عورت ہی بے وفا نہیں ہوندی، کئی واری رانجھے بھی اپنی ہیر بدلتے ہیں۔ ہم کبھی نہ ملتے تو اچھا ہوتا، دور ہی رہتے تو اچھا ہوتا، ہم کبھی نہ ملتے تو اچھا ہوتا، دور ہی رہتے تو اچھا ہوتا، جیب خالی تھی دل کی میری، تم بازاروں میں نہ بکتے تو اچھا ہوتا۔ تیری باہوں کا ہی سنبھالا تھا، تیری باہوں کا ہی سنبھالا تھا، تیری آنکھوں کا ہی اجالا تھا، تیری آنکھوں کا ہی اجالا تھا، اور تیرے جانے کے بعد بدلا ہے، تیرے جانے کے بعد بدلا ہے، پہلے بالوں کا رنگ کالا تھا۔ تو ہائے کرے آسمان پر نظر ہے لوگوں کی، آسمان پر نظر ہے لوگوں کی، چاند ان کا وہیں پر رہتا ہے، آسمان پر نظر ہے لوگوں کی، چاند ان کا وہیں پر رہتا ہے، مگر میں کیا ڈھونڈوں آسمان پر، میرا چاند زمین پر ہے۔ تم پہ فنا کچھ ٹر گئے نے کچھ رہ گئے نے، کچھ ٹر گئے نے کچھ رہ گئے نے، کچھ ڈونگیاں سٹاں سہ گئے نے، کچھ دکھ بھی نہ برداشت کیتا کچھ ظلماں نوں بھی سہ گئے نے، کچھ دکھ بھی نہ برداشت کیتا کچھ ظلماں نوں بھی سہ گئے نے، جس نال سکون اس دل دا سی، جس نال سکون اس دل دا سی، وہ ہاسے ہوسے لے گئے نے۔ ایتھے کوئی کسے دا اپنا نہیں، ایتھے کوئی کسے دا اپنا نہیں، بڑے سچیاں گلاں کہہ گئے۔ چل جا رہی جاواں گی، بڑا بھجیا تیرے پیچھے، تھک ہار کے بہ جانا وا، تو نہیں راضی نال میرے جے، تیرے مگروں لے جانا وا۔ میں آ لکھوں تو آ جا۔ کاش یہ محبت راز رہتی، کاش یہ محبت راز رہتی، آخر نیند ہی تھی کب تک بیزار رہتی۔ بتاؤ یاد ہے تم کو، آنکھوں میں رہا دل میں اتر کر نہیں دیکھا، واہ واہ، آنکھوں میں رہا دل میں اتر کر نہیں دیکھا، کشتی کے مسافر نے سمندر نہیں دیکھا، واہ واہ، بے وقت اگر جاؤں گا سب چونک پڑیں گے، بے وقت اگر جاؤں گا سب چونک پڑیں گے، ایک عمر ہوئی دن میں کبھی گھر نہیں دیکھا، جس دن سے چلا ہوں میری منزل پر نظر ہے، آنکھوں نے کبھی میل کا پتھر نہیں دیکھا، محبوب کا گھر ہو کہ بزرگوں کی زمینیں، واہ واہ، محبوب کا گھر ہو کہ بزرگوں کی زمینیں، جو چھوڑ دیا پھر اسے مڑ کر نہیں دیکھا۔ ایسا کوئی بھی شخص دل کا مکینہ ہو، ایسا کوئی بھی شخص دل کا مکینہ ہو، جو ہر جگہ پہ ہوتے ہوئے بھی کہیں نہ ہو، حسرت سے سوچتے ہیں اسے دیکھنے کے بعد، بندہ وفا پرست ہو چاہے حسینہ ہو۔ تمہارے شہر کی بھی رونق خوب تر ہے، مگر جو میرے گاؤں کی شام ہے وہ تمام۔ کوئی انج دی نگری دس مینوں جتھے جیون دا اعتبار ملے، جتھے لوگ منافق نہ ہوں، کوئی مخلص غمخوار ملے، جتھے دل دے بدلے دل دیون، جتھے پیار دے بدلے پیار ملے۔ اپنے غم کی نمائش نہ کر، اپنے غم کی نمائش نہ کر، اپنے ضمیر کی آزمائش نہ کر، جو تیرا ہے وہ تیرے پاس خود آئے گا، جو تیرا ہے وہ تیرے پاس خود آئے گا، ہر روز اسے پانے کی خواہش نہ کر، اور تقدیر خود بخود ہی بدل جائے گی اے انسان، تقدیر خود بخود ہی بدل جائے گی اے انسان، مسکرانا سیکھ لے، وجہ تلاش لے۔ چلا ایک ایسی نظم کہوں، نہ وہ دن رہے نہ وہ محفلیں نہ وہ دوست، اے وقت بتا تجھے کیا ملا ہم یاروں کو جدا کر کے۔ تم درد دے کر بھی اتنے اچھے لگتے ہو، نہ جانے ہمدرد ہوتے تو کیا۔
जो तू मेरा हमदर्द है। ਉਹ ਚੱਲਿਆ ਇਸ਼ਕ ਵਪਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ हाय वे ਸ਼ਰਤਾਂ ਲਾ ਕੇ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੰਗੇ ਜਾਨ ਤੇ ਦੇਣੀ ਪੈਂਦੀ ਸਜਣਾ ਨੂੰ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ आह भरूं तो हाय करे। तुम्हें पर्दे में भी पहचानता हूँ, तुम्हें पर्दे में भी पहचानता हूँ। हम एक दूजे के महरम थे बहरहाल, भले चेहरा हमारा छुप गया हो, भले चेहरा हमारा छुप गया हो, तेरी तस्वीर में हम थे बहरहाल। एक दर्द मुसलसल मुझे सोने नहीं देता, दिल सबर का आदी है मुझे रोने नहीं देता। मैं उसका हूँ ये राज तो वो जान चुका है, वो किसका है ये सवाल मुझे सोने नहीं देता। दिल का अफसाना मैंने भी सुनाया था, राज दिल का मैंने भी बताया था कभी। वाह वाह। कह कहे इसलिए अब राज नहीं आते मुझे, कह कहे इसलिए अब राज नहीं आते मुझे। मैंने एक शख्स को जी भर के हंसाया,